बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक बार फिर आपको हम खुश आमदीद कहते हैं। बजट की खुसूसी नशरियात आज के दिन का ज़ाहिर है आखिरी स्लॉट है। हमने कहा आज के दिन भर की जो पेशरफ्त हुई है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान की पार्लियामान में, जहां आज एक तरफ ये तारीख रकम हो रही थी कि पहली दफ़ा कोई मुंतखब हुकूमत अपना 5वां बजट पेश कर रही थी और पहली दफ़ा किसी एक ही वज़ीर आज़म के अंडर में 5वां बजट पेश हो रहा था। यानी कि मुशर्रफ साहब वाली काबीना ने भी, वाली पार्लियामेंट ने भी 5 साल पूरे किए थे, लेकिन ज़ाहिर है एक तो डिक्टेटर का दौर था और फिर दूसरा है कि उस वक्त उनको 3 वज़ीर आज़म तब्दील करने पड़े थे। तो जहां पर आज जब हफीज शेख साहब तकरीर फरमा रहे थे बजट की, तो एक तरफ ये तारीख रकम हो रही थी, ये खुशगवार तारीख रकम हो रही थी, वहीं दूसरी तरफ ये बदकिस्मत तारीख भी रकम हो रही थी कि पाकिस्तान की हालिया तारीख की बदतरीन हंगामा आ रही हो रही थी पाकिस्तान के ऐवान में। यहां तक कि हमने देखा कि लोग गुत्तम गुत्ता भी हुए, फिजिकल भी हुए, और जो लोग कह रहे हैं कि कुछ गलत अल्फाज भी यूज किए गए। तो बहरहाल इस माहौल पर भी बात करेंगे और जरा जो बजट आज पेश हुआ है वो वाकई अवामी है, अवाम दोस्त बजट है या अवाम के साथ एक दोस्ताना मजाक किया गया है, क्या है, जरा इस पर बात करेंगे। हमारे साथ एक रिनाउंड इकोनॉमिस्ट और 2 रिनाउंड पॉलिटिशियंस मौजूद है। कोशिशें करेंगे कि टेक्निकल टर्म्स पे तो बात करें ही, लेकिन जरा ऐसी जबान में, इस अंदाज में जो कि एक आम आदमी, मेरे और आपको, आपके जैसे आदमी को भी समझ आ सके। मैं उल्टे से तारुफ का आगाज कराता हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मेंबर नेशनल असेंबली हैं और बहुत ही एक्टिव मेंबर नेशनल असेंबली है, यास्मीन रहमान साहब है हमारे साथ। थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग अस टाइम। हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बहुत मुतहर्रिक रुकन कौमी असेंबली हैं जनाब खुर्रम दस्तगीर साहब। खुर्रम साहब अगेन बहुत बहुत शुक्रिया और आज दिन भर हमारा साथ देते रहे। आई एम वेरी थैंकफुल। रिनाउंड इकोनॉमिस्ट मुजम्मिल असलम साहब, मुजम्मिल साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आप दोनों की इजाजत से खुर्रम साहब से आगाज करना चाहता हूं। हम ये स्पेसिफिकली खुर्रम साहब बजट पे ही बात करेंगे पहले, लेकिन आप इस बात से एग्री करते हैं कि आज अपोजिशन का एहतजाज, जिसका अपोजिशन को हक है ऑब्वियसली, लेकिन उस एहतजाज के नतीजे में आज जो सूरत हाल पैदा हुई, उसके बाद बजट में हमें जो ये सेलिब्रेट करना चाहिए था, खैर बजट की जो बुराइयां हैं वो तो हैं ही, लेकिन एक अच्छी बात है कि जनाब डेमोक्रेसी आगे चल रही है। ये सेलिब्रेशन जो है वो मांद पड़ गई, फीकी पड़ गई, इसलिए कि अराकीन गुत्तम गुत्ता हुए और जनाब गालियां भी दी गई। तो आपको लगता है अपोजिशन का एहतजाज अगर लिमिटेड या कैलकुलेटेड होता तो आज हम जरा एक बेहतर माहौल में बात कर रहे होते? पहली बात तो यह है कि वजीर आजम तो एक ही रहे हैं, लेकिन ये चौथे वजीर खजाना हाँ, पहले तो जो मुआशी टीम की बदहाली है और उनकी बद इंतजामी है, वो तो मुख्तलिफ वज़रा जो हैं वो रहे हैं जिन्होंने बजट पेश किए हैं। तो जहां तक आपने कहा अपोजिशन का एहतजाज, वसीम भाई बात यह है कि पाकिस्तान के अवाम बिल बिला रहे हैं, महंगाई के हाथों, लोड शेडिंग के हाथों, और आज भी हमने अपोजिशन मुकम्मल तौर पर लीडर ऑफ द अपोजिशन की तरफ से हुक्म था और हमने उसको पूरा किया कि मुस्लिम लीग नून का कोई कारकुन किसी ने इसमें पहल नहीं की। मुझे दुख है कि हुकूमती बेंचेस की तरफ से, क्योंकि आज वज़ीर आज़म के आगे भी एक हिफाजती हसार खड़ा किया गया था। वो तो जरूरी था ना, इसलिए कि लास्ट टाइम वो कोई चूड़ी फेंक रहा था, कोई रोटी डाल रहा था। हाँ, तो वो इसलिए एक हिफाजती हसार, तहमीना साहिबा आगे बढ़ी थी, फिरदौस साहिबा ने बचाया था पिछले साल। वो हिफाजती इकदाम, कुछ लोग जो शाह से ज्यादा शाह के वफादार थे, उन्होंने फिर ये, और ये अफसोस। लेकिन अपोजिशन का एहतजाज तो दरअसल ये इजहार था कि जो अवाम की तकलीफ है वो पार्लियामान के अंदर भी नजर आए। जो लोड शेडिंग की तकलीफ है, 18-18 घंटे 20-20 घंटे की लोड शेडिंग है, जो आप कहेंगे नंबर्स ये हैं कि इस पिछले महीने में 2 दफा बिजली का शॉर्टफॉल 8000 मेगावाट से ज्यादा हुआ है। इसका मतलब पूरे मुल्क में 18 घंटे, मुल्क की हालिया तारीख में पहले कभी नहीं हुआ, 18 घंटे 20 घंटे की लोड शेडिंग पूरे मुल्क में हो रही है। तो वो जो लोग बिल बिला रहे हैं, और मैं इसमें यह भी शामिल करूंगा कि जहां हम लोड शेडिंग की बात करते हैं, थोड़ा सा जो कराची की बदहाली है वो भी उसमें कहीं नजर आनी चाहिए पार्लियामान में, कि वहां जो पाकिस्तान की मईशत की को आगे जाने में रकावट एक वो भी है, जो कत्लो गारत का जो बाजार गर्म है, रोजाना 8-9 लोगों का मरना नहीं रहा। और ये कहना कि ये ठीक है कि कत्लो गारत एक लॉ एंड ऑर्डर का इशू है, लेकिन अगर कराची की कत्लो गारत है उसका पाकिस्तान की मईशत पर बराह रास्त असर है। या कराची का ताजिर अगर रोजाना भत्ता देता है तो आप नए इन्वेस्टर को किस मुंह से बुलाएंगे? तो ये आज जो हमारा एहतजाज था वो दरअसल पाकिस्तान के अवाम की अजियत की चीखें थी, जो शायद कभी ज्यादा हो गई कभी कम हो गई, लेकिन हमें ये इस पर जरूर इत्मीनान है कि कम से कम पाकिस्तान के अवाम की आवाज उनके अपने ऐवान में जरूर सुनी गई। ठीक है, तो यास्मीन साहब अभी लोड शेडिंग मेगावाट्स नंबर्स पे बात करते हैं अभी, लेकिन पहले इस एहतजाज पे बात कर लें। ये तो एक फैक्ट है ना कि चले पंजाब में ज्यादा, लेकिन बाकी पाकिस्तान में भी आवाम खुश तो नहीं है, आवाम सेटिस्फाइड तो नहीं है। पानी नहीं आ रहा, बिजली नहीं आ रही,
مطلب نہانے کے لیے پانی نہیں ہے، عجیب و غریب ایک صورتحال ہے. تو اس احتجاج گٹروں کا پانی ابل رہا ہے کہ واسطہ کے ان کے نہیں چل رہے، بڑا obvious ہے سارا کچھ. تو اس احتجاج کو پاکستان کے عوام میں جو کر پایا جاتا ہے اس کا پاکستان کے ایوان میں ریفلیکٹ ہونا تو بڑی نیچرل بات تھی جو کہ ہوئی ہے. نہیں، میں سمجھتی ہوں کہ ایسی کوئی نیچرل بات نہیں تھی. اچھا. ریفلیکٹ ایسے نہیں ہوتا. آپ نے ٹھیک کہا کہ ایک تاریخ رقم ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، جیسی بھی چلے پرفارمنس گورنمنٹ کا آئیڈیل پرفارمنس آپ نہیں کہہ سکتے، بہت سے فلاز ہوں گے، لیکن ایک طرف ایک جمہوریت مستحکم ہو رہی ہے، پارلیمانی جمہوریت مستحکم ہو رہی ہے، تو اس کو ڈسٹرب کرنے کے لیے اس قسم کی ہنگامہ آرائی کرنا، اور وہ بھی بجٹ والے دن کرنا، تو اس کے بجائے ان کو شیڈو بجٹ لے کے آنا چاہیے تھا، ان کو ریکمنڈیشنز لے کے آنی چاہیے تھی کہ جی یہ نہیں یہ کرے، یوں نہیں یوں کرے. اس کے بجائے اس سے کس کو فائدہ پہنچا؟ آپ مجھے یہ بتائیں، حکومت کو کیا نقصان ہوا، اپوزیشن کو کوئی فائدہ، یا عوام بتا دیں ان کو کوئی فائدہ پہنچا اس سے؟ بلکہ عوام نے اچھا نہیں سمجھا جس قسم کا بیہیویئر ہوا. ایک منتخب وزیر اعظم بیٹھے ہیں، منتخب اسپیکر صاحبہ بیٹھی ہیں، اور ایک عجیب قسم کی ہنگامہ آ رہی ہے پروٹیسٹ کے بعد. چلیں ایوان میں تو انہوں نے صورتحال خراب کیا، ان پہ الزام لگا سکتے ہیں جو کہ صحیح یا غلط ہے، اس پہ بحث ایک بات کہہ دوں، سڑکوں میں کون ہمارا آلٹرنیٹو کیا ہے؟ انہوں نے کہا نا شیڈو بجٹ. ہمارا شیڈو بجٹ اس احتجاج کے دوران تھا، لوٹ مار بند کرو، غریب کو جینے دو. یہ تو پلینگ ٹو دا گیلری والی بات ہے نا. آپ زیادہ لاجیکل ساؤنڈ سے اگر آپ آن پیپر بات کریں کہ جناب یہ نمبر یہ نہیں یہ نہیں ہے کہ ان کی لوٹ مار بند کرو، کھا گئے پیسے بھاگ جاؤ، مطلب یہ ہے انہوں نے آپ کے لوٹ مار کا نمبر میں دے دیتا وہاں دینا، اسمبلی میں دینا، لوٹ مار کا نمبر دے شیڈو دیتا بجٹ تھا یہاں اگر آپ دیتے بھی ہیں دیٹ واز اے رائٹ پلیٹ فارم. 1100 ابھی ہم دیں گے. اچھا دیں گے بجٹ میں بحث کے دوران 1122 ارب روپے انہوں نے اپنی بد انتظامی کے کنویں میں پھینک دی ہیں. آپ کے ریکمنڈیشنز پہلے آنی چاہیے، اس بات پر کہیں گے کہ ہم نے جو ہے اب لوٹ مار وہاں ہو رہی ہے آج بھی. اور ایک خود رکن ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، ان کو معلوم ہے کہ ملک کے جنوب میں اور ملک کے شمال میں جو ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں وہاں بجلی کی چوری کس قدر زیادہ ہو رہی ہے، جس کی سزا پورے ملک کو مل رہی ہے. اس کا یہ نتیجہ ہے کہ ہمیں اگر ہم ہر سال اتنے ارب 1122 ارب روپے جو ہیں وہ بجلی میں جھونک دیے ہیں، صرف پیپکو کو 425 ارب روپیہ دے دیا، ایگزیکٹلی 419 پوائنٹ سم تھنگ ٹوٹل فگر ہے 1122. اب اگر انہوں نے 119 ارب روپیہ، میں نمبرز ڈال رہا ہوں نا جی، 119 ارب روپیہ ریلوے میں جھونک دیا، اور ریلوے اگر چل رہی ہوتی تو ہم بڑے کچھ ہوتے. لیکن جو بات ہے کہ لوٹ مار بند کرو، کہ 119 ارب روپے کی سبسڈی بھی دیں اور ریلوے چلے بھی نا، یہ لوٹ مار بند کرو. چلانے کے لیے دیکھیں یہ شارٹیج آف فنڈز کا منسٹر صاحب 3 سال سے کہہ رہے ہیں کہ شارٹیج آف فنڈز ہے، ریلوے نہیں چل سکتا، پیٹرول کے لیے پیسہ نہیں ہے، لوکوموٹیوز کے لیے پیسہ نہیں ہے، تنخواہوں کے لیے پیسہ نہیں ہے. پیسہ تو آپ دے رہے ہیں اتنا سارا، بینکوں سے چھپا کے دے رہے ہیں. نہیں تو اب 119 ارب دیں گے، 450 ارب سے اسٹیٹ بینک سے چلے گا نا، اب ریلوے چلے گا، دے دیے ہیں تو ریلوے چلے گا، پھر بھی اثر نہیں پڑ رہا، کہاں چل رہی ہے؟ تو پھر ایفیشنسی جو ہے وہ تو حکومت جو ہے وہ تو بیوروکریسی، اب جو دفتر میں بیٹھی ہے انہوں نے ایفیشنسی، بیوروکریسی میں بھی چیک تو عوامی نمائندوں نے رکھنا ہے نا، آپ نے رکھنا ہے. بالکل کرنا ہے. امپلیمنٹیشن جو ہے وہ حکومت اب خود تو جا کے نہیں ٹرین چلائے گی، جو لوگ چلے میں آپ ایک میرا نیوٹرل پوائنٹ آف ویو ایک بات 110 ارب روپے کہا جی یوریا کی سبسڈی دی ہے، اگر تو کسان کو سبسڈی مل گئی ہوتی، یوریا کی مل گئی ہوتی تو ہم کہتے ہیں، لیکن وہاں لوٹ مار ہوئی ہے، وہاں بلیک ہوئی ہے، اور اسی لیے ہمارا نعرہ سبسڈی ملی اور قیمتیں بڑھ گئی ہیں، بلیک بھی ہوئی، اس لیے ہمارا نعرہ درست ہے کہ لوٹ مار بند. نہیں میں آپ کو یہ سمجھتی ہوں کہ یوریا کا اسپیسیفکلی میں پوائنٹ لیتا ہوں. مزمل صاحب ہم شو سے پہلے بھی ڈسکس کر رہے تھے، آپ سبسڈیز کی بات کہہ رہے 50 ارب کی سبسڈی دی یوریا پہ، 110 ارب روپے کی لیکن ٹوٹل. اگر ہم پھر بی آئی ایس ٹی کا بات کرتے ہیں جو ٹارگیٹڈ سبسڈی ہے، فرسٹ ہینڈ سبسڈی آ رہی ہے، اس میں بھی یہ تنقید کرتے ہیں وہ ایک بہتر سبسڈی ہے. چلو میں یہ سبسڈیز پہ آ جائیں پہلے، اور یوریا کی سبسڈی سے ہی سٹارٹ کریں. دیکھیں جی پہلی بات تو یہ کہ ممبران بیٹھے ہیں، انہیں یہ نہیں پتا کہ انہوں نے اس بجٹ میں جو یوریا جو فیڈ سٹاک ہے، جو گیس پرووائڈ ہوتی ہے، وہ پہلے جنوری میں بڑھا کے جو ہے 197 روپے پر MMBTU کر دی تھی، اور اس بجٹ میں فائنانس بل میں ابھی دیکھ کر آیا ہوں میں، وہ 300 روپے پر MMBTU کر دیا. فائنانس بل ابھی ہم نے نہیں دیکھا. ہاں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ بجٹ سپیچ میں نہیں تھا، تو یہ 300 پیسے بڑھ گئے، یعنی کہ 197 سے 350% جو ہے فیڈ سٹاک کی، یعنی کہ یہ 300 سے 300 روپے پر بیگ تو یہاں سے بڑھے گی. دوسری بات یہ کہ فرٹیلائزر بڑھے گا تو آٹومیٹکلی ملک میں مہنگائی ہوگی، ساری چیزیں ہوں گی. جو سبسڈی دی ہے ٹوٹل فرٹیلائزر کو، وہ جو ہے 7 جسے کہتے ہیں 18 بلین جو ہے انہوں نے پاسکو کو دی ہے، جس میں ویٹ آپریشن، پیڈی، سارا کچھ. فوجی فرٹیلائزر بن قاسم کو انہوں نے دی ہے 162 ملین روپیز. جو سبسڈی جو ہے ٹوٹل انہوں نے اس سال جو پوری خرچ کی ہے وہ 512 ارب روپے ہے، لیکن ٹارگٹ کیا تھا 166 ارب روپے.
یعنی آپ اپنے ٹارگٹ کے تقریباً 200% زیادہ کی سبسڈی دے دی آپ نے۔ دیکھیں اگر آؤٹ گوئنگ فسکل ایئر میں حکومت آؤٹ پٹ سبسڈائز کیا ہے، بات آؤٹ پٹ کی ہے، اور اس کے بعد بھی کوئی کارکردگی کسان نہیں کو ہے۔ سبسڈائز یوریا ملی ہے یا نہیں، یہ سوال نہیں وہ تو بڑھا دی نا انہوں نے، آئی ایم ایف کی ریکوائرمنٹ تھی کہ سبسڈائز گیس ختم حکومت سبسڈائز اگر تو نہیں next year کی کرتی بات کریں۔ نہیں، کسی بھی اس سال چیز جنوری میں کی کو، ہے۔ تو وہاں پہ ایک شور آتا ہے کہ جی گورنمنٹ سبسڈی دے دے، گورنمنٹ وہاں بھی سبسڈی دے دے، یوریا میں بھی دے دے، بجلی میں بھی سبسڈی دے دے۔ اگر سبسڈی دی جاتی ہے، جو کہ میں سمجھتی ہوں سبسڈی اگر دیتے ہیں تو پھر اس کا نتیجہ بھی تو سامنے آیا نا، سبسڈی دیے جا رہے ہیں اور مطلب لیکن دیکھیں آپ کی نتیجہ پوری تو آپ سول حکومت سے اگر زیادہ یوریا اسمگل ہو جائے، ایک پیپ کو پیسے کھایا جاتا ہے، آپ 820 ارب روپیہ آپ کے ایک پیپ کو۔ آپ کو ایگریکلچر میں گروتھ نظر آئی نا اس بجٹ میں؟ آپ کی ٹارگٹ پھر بھی مس ہوا ہے، ٹارگٹ 3.4 تھا اور اچیو 3.1 کیا ہے، یا 3.7 کا ٹارگٹ جو بھی تھا، اچیو 3.1 ہوا ہے۔ صرف ویٹ کے علاوہ ساری ایگریکلچر کا اوور آل ٹارگٹ تو ہم نے مس کیا نا، حفیظ شیخ صاحب نے جو پریزنٹ کیا ہے اکنامک سروے، 3.7 اچیو ہوا ہے نا، تو ٹارگٹ مس ہوا ایگریکلچر کا میڈم، میں نکال لیتا ہوں آپ کو فگر۔ گروتھ تو نظر آئی نا، Growth آپ کو نیگیٹو تو نہیں نظر آیا نا۔ دیٹ شوز کہ ان حالات میں بھی جب کہ آپ کہہ رہے ہیں بجلی کا ایک بحران ہے، یہ ہے یوریا کا جو ایک بتا رہے ہیں کہ جی سبسڈی، میں سمجھتی ہوں کہ دیکھیں نا، وہ تو پھر ہر خراب سینیریو سے زیادہ خراب سینیریو بھی ہوتا ہے، اگر آپ اس سے کمپیئر کر کے کہیں گے دیکھیں یہ تو نہیں ہوا نا، یہ اگر ہوا۔ آپ کی ایگریکلچر اکانومی جو ہے، اگر کوئی کسان کو سپورٹ پرائس ملی ویٹ کی، کسان کو خوش ہونا چاہیے، بالکل ان کو، 350 روپے گھنٹے پہ ملتا تھا، ڈیزل کی قیمت کی وجہ سے وہ 1500 نہیں، لیکن آپ سبسڈی دے رہے ہیں، ہر ٹریکٹر پہ آپ سبسڈی دے رہے ہیں کسان کے لیے، اور رورل اکانومی آپ کی اس وقت بہت بہتر ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ گاؤں میں آپ چلے جائیں، آپ کو نظر آئے گا کہ بوم ہے رورل اکانومی۔ اچھا خرم صاحب، مزمل صاحب یہ بتا دیں، جو انہوں نے کچھ میجر اب جو ٹارگٹس بتائے ہیں، چاہے وہ ٹیکس ریونیو کے حوالے سے ہو یا دیگر ہوں، ایک جنرل سوال میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، وہ آپ کو کتنے زیادہ ریئلسٹک لگتے ہیں؟ دیکھیں ٹیکس ریونیو بائی دا وے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ٹارگٹ سیٹ کیا تھا پچھلے مالی سال کا، وہ اچیو کریں گے، اور 25% ٹیکس ریونیو بڑھایا ہے، جو کہ ریکارڈ ہے پاکستان کی ہسٹری میں، یہ کہتے ہیں۔ دیکھیں وہ تو صبح بھی بات ہوئی تھی ہماری کہ 11% انفلیشن اور 8% کرنسی ڈی ویلیویشن، اگر یہ کچھ نہ بھی کرتے تو 19% بڑھ جانا، ویسے بڑھ جاتا، 4-5% کی ایگزیمپشن وڈرا کی ہے۔ اصل چیز جو صبح سے بحث ہو رہی ہے وہ یہ تو گیم ہوئی نا، پھر فرسٹ فگر ہوا نا، پیٹرول پرائسز ٹیکسیشن کی وجہ سے آیا، وہ چیک کر لیں، وہ تو انفلیشن میں آ گیا نا، 11% انفلیشن، اسی لیے بات کر دی نا میں نے پیٹرولیم پرائسز۔ اصل چیز تھی، بات کی جاتی کہ ہمارا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہم نے کتنا بڑھا دیا، 25% کی آپ کی ٹیکس میں گروتھ ہے، اور آپ کا ٹیکس ٹو جی ڈی پی جو ہے صرف 20 بیسس پوائنٹ یا 30 بیسس پوائنٹ سے موو ہوا ہے، 8.7% تھا پچھلے سال، اس سال کہہ رہے ہیں 9.3%، تو یہ 9.3% ٹیکس ٹو جی ڈی پی از ناٹ ایکسیپٹیبل ایٹ آل۔ دیکھیں حکومت کیا کرے اگر عوام یا جو بھی ٹیکسیبل انکم جو ہے، حکومت کے پاس بے بسی کا آرگومنٹ نہیں ہے۔ نہیں ہے جی، میں سمجھتی ہوں کہ کچھ تعاون، کچھ سوشل رسپانسبلٹی بھی چیز ہے، آخر آفٹر آل اس ملک کے بزنس سیکٹر اور ایگریکلچر میں تو ابھی ٹیکسیشن ہے نہیں اتنی، لیکن جو بھی ہو ایٹ سورس تو کٹ جاتی ہے تنخواہ داروں کی، کچھ نہ کچھ تو ان کا بھی ملک ہے، سارا کچھ حکومت نے کرنا ہے، کچھ ول شو کریں۔ اچھا میں اس میں یہ بھی ایک سوال، فکر یہ ہے، میں ایک پاکستان کے جو ٹیکسز ہیں، پاکستان جو ٹیکسز یہ بھی ایک سوال ہے آپ لوگ، ٹیکس ریٹرن، یعنی جب میری 446 کے ایوان میں ہی جب 40-50% افراد جو ہے وہ زیرو ٹیکس ریٹرن فائل کر رہا ہو، تو بات پھر میں کیوں ٹیکس دوں بھائی؟ اگر لیکن جو میں بات کرتا ہوں آپ لوگ دیتے ہیں، آپ دیتے ہیں بھائی ٹیکس، کتنا ٹیکس دیتے ہیں آپ؟ سال کا 15 لاکھ روپے، نہیں ہمارا رجسٹرڈ ڈاکیومنٹ، ہاں ڈاکومنٹڈ تنخواہ دار۔ نہیں، لیکن سوال یہ ہے، نوکری پیشہ آدمی 15 لاکھ ٹیکس دیتے ہیں، آپ دیتے ہیں خرم صاحب؟ پاکستان کی ٹیکس میں سب سے بڑی مادہ جنرل سیلز ٹیکس، وہ آخر ایک پولیٹیکل گورنمنٹ نے لیوی کیا تھا، میاں نواز شریف گورنمنٹ نے 1990 میں، بہت تو کیا زیادہ ٹیکس لگ سکتے ہیں؟ یہ نہیں ہے کہ اگر حکومت سنجیدہ ہو تو ٹیکسز لگ سکتے ہیں، اور وہ اگر 852 روپے سب سے زیادہ ٹیکس ہے اس میں، اس بجٹ میں سب سے زیادہ پیسے وہاں سے آئے ہیں۔ ٹیکس تو نہیں بڑھانا نا، ٹیکس بیس بڑھانا نا، ٹیکس بیس شرح تو نہیں بڑھانی، ٹیکسز نہیں لگانے کی بات، تو یہ بات تو سب جانتے ہیں، اور یہ بات تو پچھلے سال بھی کہی تھی کہ بھائی ہم ٹیکس کی شرح نہیں بڑھائیں گے، بلکہ آپ نے 17 سے 16 کیا، اچھا کیا، آپ نے 25% ٹیکس بیس تو وزیر خزانہ نے کہا 7 لاکھ انکم ٹیکس میں لوگ لے کر آئیں گے، زیرو، وہ 7 لاکھ کا ہے، یہ وہ ملک ہے جہاں ٹیکس تو بات کی بات ہے، یوٹیلیٹی بلز نہیں لوگ دیتے، یہاں پہ بہت، اور لینا کس کا کام ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ 80 بلین، یہ وہ ملک ہے جہاں 60% پارلیمنٹرین زیرو ٹیکس ریٹرن فائل کرتا ہے، اب میں کیا کروں؟ پارلیمنٹیرینز کو بھی اس دائرے میں لے آئے، میں ان کو علیحدہ نہیں کر رہی، لیکن پھر اگین آئی وڈ سے کہ سارا کچھ گورنمنٹ اپنی ایفرٹ کرتی ہے، ہم لوگوں نے بھی، آپ نے بھی، سب نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے، کہ ہم سب بیٹھے رہیں اور بجلی بھی چوری ہو رہی ہو، ٹیکس بھی چوری اور سارا کچھ گورنمنٹ پہ ڈال دیں، دس از ناٹ فیئر۔ یہ جو ریسورسز جنریشن ہے، یہ جہاں گورنمنٹ کا ایک ذمہ داری ہے، وہاں ساتھ ساتھ سوشل ریسپانسبلٹی۔ ٹھیک ہے، میں ایک چھوٹا سا بریک پروگرام میں شامل کر لوں گا، بریک کے بعد خرم صاحب آپ سے یہ پوچھوں گا کہ بھئی اب گورنمنٹ جس طرح وہ کہہ رہے ہیں جناب، ٹیکس کلیکشن کا ان کا ایسٹیمیٹ ہے 3234 بلین روپے، نہیں ٹیکس کا نہیں ہے،
टैक्स कलेक्शन एस्टिमेट ये मेरे सामने 2.38 ट्रिलियन। अच्छा, तो ये फिगर, ये टैक्स कलेक्शन एस्टिमेट फॉर ईयर 2012-13 इज 3234 बिलियन रुपीस। टैक्स एंड नॉन टैक्स रेवेन्यू मिला कंप्लीट टैक्स है, वही कह रहा हूं। नाउ द पॉइंट, मैं एग्जैक्टली कंप्लीट ही कह रहा हूं, सारा कुछ मिला के। अब वो ये कहते हैं जनाब कि अब हमने 18वीं तरमीम और एनएफसी करने के बाद हम जितना भी लेते हैं उसका हमारे पास तो 30% या 35% बचता है, बाकी सारा सूबों को दे देते हैं। 70%, ठीक है जी, 70% और उस 30-35 में से अब फौज को भी पैसे दो, डिविजिबल पूल में से, टोटल में से। लेकिन अब उस 30-35 में से खुर्रम साहब वो कहते हैं फौज को भी पैसे दो, इन सफेद हाथियों के पेट भी भरो और फिर बाकी मामला भी चलाओ और अपने खर्चे भी करो। तो वो कहते हैं गवर्नेंस जो है वो हार्ड कोर इशू हो गया प्रोविंसेस का, और एक बड़े प्रोविंस में आपकी गवर्नमेंट, वो उस पर भी सवाल उठता है। छोटा सा ब्रेक ले लो, जरूर फिर मैं इस पे बात, छोटा सा ब्रेक लेते हैं। तो खुर्रम साहब से पूछते हैं कि पंजाब गवर्नमेंट ने, अगेन हार्डकोर पॉलिटिकल नहीं लेकिन इकोनॉमिक टर्म्स में बात करेंगे, पंजाब गवर्नमेंट ने क्या किया, छोटे से ब्रेक के बाद। नाजरीन आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर बजट के हवाले से गुफ्तगू जारी है। हमारे साथ तीनों मौजूद मेहमान मौजूद हैं और चूंकि ज़ाहिर हम बजट पे बात कर रहे थे तो बहुत सारे तबकों की ये ख्वाहिश भी थी कि हम उनसे भी बात करें, और लेकिन ज़ाहिर है वो उसमें पॉसिबल नहीं था। लेकिन हमने चूंकि चाहा कि बिजनेसमैन तबके की भी एक नुमाइंदगी ज़रूर हो जाए। डॉक्टर अमजद साहब है मेरे साथ लाइन पर मौजूद, आप मारूफ बिजनेसमैन है। मैं सिर्फ चाहता हूँ कि प्रोग्राम में एक पॉइंट ऑफ व्यू ये भी आ जाए कि जो ताजिर तबका है, जो सनतकार तबका है, वो इसको कैसे देख रहा है। अभी हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया, जब राब्ता होगा दोबारा तो उनसे बात करूंगा। ब्रेक पे जाने से पहले जो मैंने सवाल छोड़ा था, इससे पहले कि मैं खुर्रम साहब से डायरेक्टली पूछूं, आप एज ए न्यूट्रल इकोनॉमिस्ट आप पहले बताएं, मरकजी हुकूमत की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस पर हमने बात भी की और तनकीद भी की और अभी कर रहे हैं, जारी है सिलसिला। मैं इस वक्त चूंकि सिर्फ खुर्रम साहब मौजूद हैं इसलिए बाकी सूबों को छोड़ के पंजाब हुकूमत का आपसे पूछना चाहता हूं, इकोनॉमिकली पंजाब गवर्नमेंट हैज डन वेल, बैड और वर्स्ट? देखें, मेरा अपना ख्याल ये है कि पंजाब कुड हैव डन बेटर, और अच्छा। जो फेडरल जो वरीज थी वो पंजाब नीचे से सपोर्ट करके उसको कम कर सकता था। लेकिन पंजाब ने एक, जैसे कहते हैं ना, पॉपुलिस्ट मेजर्स लिए, जैसे सस्ती रोटी 2 रुपये वाली दी, फिर दवाइयों के लिए काम किए, फिर अब लैपटॉप्स बांटे, फिर जब वहाँ सैलाब हुए तो खुलेआम पैसा ड्रेन किया, तो वो उसको सिंध ने रेप्लिकेट किया। सिंध ने वतन कार्ड बांटे, सैलाब में उल्टे सीधे पैसे खर्च किए। तो इन दोनों प्रोविंसेस ने मिलकर, जो फेडरल गवर्नमेंट ने जो प्रोविंशियल सरप्लस, यानी कि प्रोविंशियल के जो बजट से पैसे बचते थे वो अपने उसमें डालने के लिए एस्टिमेट करी थी, वो पिछले 3 साल में नहीं हुआ है। तो ये सस्ती रोटी और लैपटॉप वगैरह आप समझते हैं कि पॉपुलर मेजर्स तो हैं लेकिन इकोनॉमिकली कुछ ज्यादा अच्छे असरात नहीं है? रोटी अब देखें कि लाहौर शहर में बट रही है, लाहौर शहर में अब तो खैर वहां भी नहीं बट रही, अमीर बट रही थी, अमीर भी थे गरीब भी थे, तो वो तो कोई डिस्टिंक्शन नहीं की। नहीं, ज़ाहिर कोई अमीर आदमी जो अफोर्ड कर सकता होगा वो तो नहीं अपनी 1800 सीसी की गाड़ी से उतर के सस्ती रोटी वाले तंदूर पे जाएगा। तो घर से तो एक तरीके से टारगेटेड सब्सिडी हुई ना? नहीं, तंदूर की रोटी अमीर आदमी के घर नहीं आती, नौकर से मंगाएगा, लेकिन भेजेगा तो 2 रुपए देगा ना कि अब 2 रुपए की मिल रही है लेकर आ। अच्छा, हाँ, तो वो थोड़ी नौकर को 8 रुपए के हिसाब से भेजेगा कि 8 रुपए बाकी 6 तू रख लेना, 6 रुपए तेरी सब्सिडी है, मैं तो तुझे भेज रहा हूँ। ठीक है, यूजलेस यूजलेस सब्सिडी ये जो है इनको अपनी राय का हक है, down the drain लेकिन गई, हमने उसका किसी को पाकिस्तान benefit के नहीं अवाम हुआ। को सपोर्ट करने के लिए सब्सिडी दी है। सिर्फ लाहौर में और दी। कोशिश नहीं, ये बिल्कुल गलत है। मैं मुजम्मिल साहब से इंतहाई अदब से अर्ज करूंगा कि अटक से राजनपुर तक दी है, और उसके बाद भी अगर लैपटॉप है तो एक बहुत बड़ा इशू है डिजिटल डिवाइड का इस मुल्क में, हैव्स और हैव नॉट्स का। और इससे पहले कि हमने लैपटॉप इत्तेफाक की बात है, डिजिटल डिवाइड अभी आया जब इमरान खान ने नौजवानों को अट्रैक्ट करना शुरू कर दिया। आप लैपटॉप लाए और मरियम नवाज साहिबा से बंटवाना शुरू कर दिया। आपने फिगर्स नहीं पढ़ते, 4286 हाई स्कूल्स है पंजाब में, और हर स्कूल में 4286 हाई स्कूल में आईटी लैब है। पानी लेकिन लैपटॉप स्कीम तो अभी आई है ना, पीने का पानी सुनामी के बाद आई है लैपटॉप। ये उससे पहले हुआ है, ये सुनामी के आने से पहले हुआ है। 10,000 ये पहले जो है उन लोगों को हाँ। जो वाकई गवर्नमेंट स्कूल्स में रहते हैं, जिनके पास कभी ये उनको पीने का पानी तो देना, हम पीने का पानी भी दे रहे हैं, पीने का पानी भी दे रहे हैं, लेकिन ये ना कहें कि आप कंप्यूटर से दे रहे हैं। हमने इस मुल्क को आगे लेकर जाना है। और जो बात मुजम्मिल साहब फरमाया, बात ये है कि देखें पाकिस्तान के जो सूबे हैं, एनएफसी अब आ गया है, अब शायद तब्दीली आए लॉन्ग टर्म में, वो लार्जली डिपेंडेंट है फेडरल रिसीट्स के ऊपर। अगर फेडरल रिसीट्स जो हैं वो ओवर ब्लोन होंगी, ठीक है जी, वो ये कहेंगे जी हम तो
इतने 1000 अरब का जो है वो रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे और उसकी बुनियाद पे प्रोविंशियल बजट्स बनेंगे और तखमीने बनेंगे। और वही ये था कि 2 साल पहले जो बहरान आया, आपको पैसे ही नहीं मिलते कि आप मैनेज कर सकें, पैसे कम टैक्स कलेक्ट भी नहीं करते। हाँ, तो हमें टैक्स कलेक्शन मैकेनिज्म तो सूबे के हाथ में है ना। टैक्स कलेक्शन मैकेनिज्म अब इंप्रूव हो रहा है। इस साल जो है हमने अपना प्रॉब्लम 300 गुना यही कहते हैं हम कर रहे अरब हो गया, कितने से कितने अरब हो गया, कितने अरब से कितने अरब हो गया, 300 गुना कितने अरब से कितने अरब हो गया। अगर 1 अरब से 3 अरब हो गया तो 3 अरब। इन्होंने तो टैक्स कलेक्शन 25% बढ़ा दिया, आपने कितना बढ़ाया ये बता दें। हमने डबल किया, 25% टैक्स कलेक्शन बढ़ा दिया इस फिस्कल ईयर में। आपने कितना बढ़ाया? 4 दिन बाद बजट आ रहा है, हमने डबल किया है और 100% बढ़ गया। हाँ, और हमने 100%। अगर 1 अरब का 2 अरब हो गया तो वो तो 1 अरब ही हुआ। बात ये जहां से जो बेस है वही काउंट होगी ना। ये तो नहीं ना कि आप एक ही साल में 1 से 20 अरब पर चले जाएंगे। जो बेस है, जो मैकेनिज्म है, अगर से मौजूद पंजाब गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन मुझे बताया एक जिमनी सवाल, क्या येलो जो कि अगेन मौजूद नहीं, जिमनी सवाल, क्या येलो कैप स्कीम ने माजी में इतने अच्छे असरात दिए थे जो आपने एक बार फिर लॉन्च कर दिया उसको? जी, हमारा तो मकसद इट वाज वेरी फ्रूटफुल। हमारा मकसद वो तो स्मगल हो गई अफगानिस्तान में। हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट जनरेट करें, हम लोगों को फैसिलिटेट करें कि वो अपनी रोजी खुद। हमारा मकसद ये नहीं है कि हम इस तरह जो है वो सियासी बुनियादों पे नौकरियां बांटे। हमारी कोशिश ये है कि एक सस्टेनेबल बेसिस पर लोगों को खुद इस काबिल किया जाए कि वो अपनी नहीं, बिल्कुल मेरिट पर दिया गया है। जिस तरह लैपटॉप मेरिट पर दिया गया, 1,25,000 लोगों को मेरिट पर लैपटॉप मिला है। मुस्लिम लीग नून के बच्चों को नहीं मिला, सबको मिला है। पीपल्स पार्टी वैसे लैपटॉप स्कीम में भी करप्शन इस वक्त समाज है। हमारा चैलेंज है कि जरूर करें, उसमें एक पैसे की करप्शन नहीं, जरूर करें उसको बार बार चेक हो चुका है। नॉन प्रोडक्टिव नहीं। अगर हम लोगों को ये टूल्स देते हैं कि वो इकोनॉमी में हिस्सा देंगे, हम नौकरियां नहीं बांट रहे, हम लोगों को इस काबिल कर रहे हैं, नौजवानों को कि वो अपना रोजगार खुद। नौकरियां बांटने में तो हमें कोई इतराज नहीं, लेकिन इंसाफ तो करें। आप तो भर्ती किए जाते हैं, भर्ती किए जाते हैं नहीं, और उन इदारों में जो पहले 120 अरब रुपए देखिए मेरी बात, PIA पाकिस्तान आपका प्राइवेट वो इदारे तो पहले नौकरियां नहीं दे रहा प्राइवेट सेक्टर को, इसलिए कि गवर्नमेंट को माहौल ही नहीं दे रही कि प्राइवेट सेक्टर फले फूले। बिजली आनी नहीं, प्राइवेट सेक्टर क्या करेगा? कराची में भत्ता देना पड़ता है ताजिर को, प्राइवेट सेक्टर क्या करेगा? आपकी लॉ कैसे नौकरियां देगा? आपकी टेररिज्म, ये चीजें जो काबू में होंगी तो कराची का भत्ते इंटरनेशनल वारंट टेरर से तो कोई लिंक नहीं है, दो अलग अलग वो है मैकेनिज्म। जो इंटरनेशनल मीडिया ने पाकिस्तान की तस्वीर प्रोजेक्ट कर दी है, उसके बाद कहां से डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट? 6,000 लोग कराची में जो टारगेट के लिए शिकार वो इंटरनेशनल। भाई कराची में अगर 685 आदमी 6 माह में मर जाए तो फिर क्या करें इसमें, जो कि मौजूद नहीं है। चले मैं आपकी तरफ दोबारा आता हूँ, क्योंकि हम सियासत और मईशत को लिंक कर रहे हैं इस शो में। फॉरेन पॉलिसी को लिंक होगा, आपकी जो फाइनेंशियल लिंकेजेस हैं आपके लिंक होते हैं। लेकिन 1200 अरब की करप्शन का फॉरेन पॉलिसी से, वॉर ऑन टेरर से, अमेरिका से, नेटो सप्लाई से, संजीदा नहीं है पाकिस्तान की मुशत को। RGST नहीं लगा पाए, IMF ने इनकी किस्त रोक ली। उसका नतीजा ये है कि 2 साल से पाकिस्तान की इंटरनेशनल फंडिंग नहीं हो रही। 18 माह से कोalition सपोर्ट फंड का एक पैसा भी नहीं दिया। और उसका नतीजा ये कि इन्होंने इस साल अपने फिगर्स के मुताबिक 4.25 अरब रुपए हर रोज छापे। तारीखी नोट छापे, तारीखी नोट छापे। जब दिफाई पाकिस्तान काउंसिल बाहर निकल के शोर एक मचाएगी तो आपका नहीं, वो तो खैर मुशर्रफ साहब के जमाने में आप भी निकल गए, वो कहीं और चला जाएगा। आपके मामलात जो फॉरेन पॉलिसी के हैं बहुत मईशत और सियासत को साथ साथ लेके चल रहे हैं, और आज के दिन का आखिरी शो है, कंक्लूड भी कर रहे हैं इसको हम। सर ये बताने, पॉलिटिकल बहस तो अपनी जगह होती है, लेकिन क्या ये सच है कि हमारे हेड ऑफ स्टेट्स के या ऐवान सदर, ऐवान वजीर आजम, मैं जरदारी साहब या गिलानी साहब की बात नहीं कर रहा, मैं वजीर आजम और सदर और वज़राए आला की बात कर रहा हूं, कि उनके खर्चे वाकई इतने हैं कि अगर उनको ही, उन एक्सपेंसेस को ही कम कर दिया जाए, रियलिस्टिकली स्पीकिंग, क्योंकि आपका ओपिनियन नॉन पॉलिटिकल होगा, तो बहुत सारे इकोनॉमिक टर्म्स में मामला बेहतर हो सकते हैं, इंडिकेटर्स बेहतर हो सकते हैं, या उन खर्चों के कम करने की सिर्फ एक सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस है, क्योंकि इकोनॉमी उससे बहुत बढ़ चुकी हुई है। लेकिन ये कि उसका इंप्रेशन नेगेटिव जाता है। आज सुबह भी हम बात कर रहे थे कि अगर मेरे पैसे इस तरीके से जाया होंगे तो मैं टैक्स क्यों दूं? टैक्स टू जीडीपी लोग कोट करते हैं 9% है जीडीपी का। असल तो डायरेक्ट टैक्स टू जीडीपी देखें ना, वो तो 2.5 से 3% भी नहीं है, यानी कि डायरेक्ट तो पूरा रिवर्स होना है अब इसको। अगर आइडियल सूरत हाल में जितना हमारा डायरेक्ट इनडायरेक्ट का इस वक्त रेशो है, तो आइडियली स्पीकिंग इससे उलट होना चाहिए। देखें डायरेक्ट टैक्स कंपोजिशन में ज्यादा होना चाहिए, क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्स जो है तो सब दे रहे हैं, मसावी हो जाता है, उसमें डिस्टिंक्शन भी देगा, सीओ भी देगा, वो डिस्टिंक्शन नहीं होती। कम आमदनी वाले पे भी लग जाता है, ज्यादा आमदनी वाले पे। इनकम टैक्स में डिस्टिंक्शन होती है, जैसे हम स्लैब्स की बात कर रहे थे, कम आमदनी ये वो। अच्छा एक सवाल है खुरम साहब से, 2 साल पहले पंजाब गवर्नमेंट ने कहा था कि हमने कशकोल तोड़ दिया,
ہاں انہوں نے کہا تھا پنجاب حکومت غیر ملکی امداد، میں ایڈ کر دیتا ہوں، پچھلے ہفتے شہباز شریف صاحب نے پھر کہا ہے کہ دیکھیے ہم نے پنجاب میں نسبتاً بہتر پرفارم کیا ہے اور بیرونی امداد کے بغیر پرفارم کیا ہے. اچھا بیرونی امداد کے تو بغیر گورنمنٹ نے پرفارم کیا کیونکہ گورنمنٹ کے پاس بھی 1.5 سال سے دھیلا نہیں آیا. ٹھیک ہے نا, وہ تو اب بات انہوں نے بائی چوائس کیا ہے, انہوں نے بات اب سوال ہے میرا, سوال کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ چلیں جی بہت اچھی بات ہے, بڑی ہمت کی بات ہے کہ آپ نے کہا کہ جی یہ لون اپرووڈ بھی ہم نہیں لے رہے, نہیں چاہیے. ہاں ٹھیک ہے, اب اس کے بعد اس کو ریپلیس کرنے کے لیے, کیونکہ آپ نے وہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ آپ کے رک گئے جو لنک تھے, اس کو ریپلیس کرنے کے لیے ایڈیشنل ریونیو میجرز کیا لیے؟ اس کا آنسر ہے آپ کے پاس؟ جی میں نے یہ کہا کہ پنجاب کے پاس جو ٹیکسیشن میجرز اس وقت ہیں, سروسز اس وقت فیڈرل گورنمنٹ کلیکٹ کر رہی ہے ہمارے لیے, جو درست بات ہے. جو ہمارے پاس میجرز ہیں, اور فیڈرل گورنمنٹ کہتی ہے کہ صوبوں کے پاس سروسز کلیکٹ کرنے کا میکینزم نہیں ہے, اس لیے ان کے حوالے اس وقت میکینزم نہیں ہے. میکینزم ابھی آپ کا فیلئر امینڈمنٹ کرانے کی جلدی میکینزم بنا لیتے. پنجاب کی ریونیو اتھارٹی اس سال بننے جا رہی ہے, اس سال بننے جا رہی ہے. 60% آف دی پاپولیشن وقت کے ساتھ جو ہے یہ ہونا ہے, جو غلطی کو مان لینا, ڈیلے ہے نا, یہ ڈیلے ہے نا, جو ٹیکسز ہیں, جو پراپرٹی ٹیکس ہے, ٹھیک ہے جی, جو ہمارے پاس مختلف مدیں ہیں ان میں 200 سے 300 گنا اضافہ ہے. چاہے بیس کم ہے جس سے ان کو یہ اعتراض ضرور ہے, لیکن اعتراض بجا ہے. ہاں, ایک دن میں 1 ارب سے 20 ارب تک نہیں جائیں گے. جو 1 سال میں ہو سکتا تھا وہ ہم 3 سے 6 پر گئے. سر دیکھیں, ایک دن میں 10 ارب سے 50 ارب ایک دم سپینڈنگ ہو جاتی ہے, اس میں بیس یاد نہیں رہتی کہ جی سلاب آ گیا, لیکن ٹیکس کلیکشن میں ہو جاتا ہے, ٹیکس میں ساری بیسز یاد آتی ہیں. اس میں پرابلم یہ ہے کہ پاپولس میجر لینا ہے نا, اور سارا کا سارا. اچھا میرا ایک پوائنٹ اور یہ بھی ہے, دیکھیں اگر مفت دوائیاں دینی ہم پاپولس میجر لیں گے, میں اس سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. ہمیں لوگوں کو ایسی صورت میں جہاں عوام کا پیسہ عوام پر خرچ ہونا ہے اور مجھے کہنے دیں کہ بغیر کرپشن کے خرچ ہونا ہے, وہ ہم کریں گے. سر اس میں تو دوائیوں کا ایشو آپ کہہ دیں, آپ کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے اکنامکلی, لیکن دوائیاں مفت ہوں گی. ٹیکسز میں جو ہے, جو پنجاب کے ہسپتالوں میں ٹیسٹ ہیں وہ کم قیمت پر ہوں گے. ہمیں اعتراض ٹھیک ضرور فیسلٹیٹ, سارے ویلفیئر اسٹیٹس میں پورے کا پورا ہیلتھ فری ہوتا ہے, لیکن یہ دوائیں فری دے رہے ہیں, اچھی بات ہے نا. دیکھیں بات یہ ہم ٹیسٹ فری دے رہے ہیں, ہم جو ہے برتھ کے کیسز مفت کر رہے ہیں. ایجوکیشن بھی فری ہے, سب کچھ فری ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اب جیسے دوائیوں کی بات ہے, پچھلے دنوں وہی دوائیاں جو جعلی نکل آئی مفت کی, ہاں وہی غلط اسکیم ہے پورا, کوئی چیک نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, وہی غلط جعلی کی دوائیاں جعلی نہیں تھی, کنٹامینیٹڈ ہوں گی, اور آپ کو پتا کہاں سے. وہی غلط موضوع. اچھا میں ایک سوال اور کرنا چاہتا ہوں, آپ آخری پوائنٹ کرنا, میرے نیا ایک سوال. آپ نے یہ کہا کہ جی وزیر اعظم ہاؤس کا یا کوئی بھی وزیر اعظم ہو, ان کے بجٹ اتنے بڑے نہیں ہوتے. ہمارے پاس بجٹ فگرز آتے ہیں بہت زیادہ. فار انڈیویجول اٹس ہیوج, فار اکانومی ہولسٹک ویو لے رہے ہیں اکانومی کا, اگر اس کا کوئی زیادہ بڑا پرسنٹیج نہیں ہوتا. آپ ڈیفنس بجٹ دیکھیں تو یقیناً اس کے کم ہونے سے آپ کو فرق, ایک بڑا فگر جو ایک جگہ پہ جاتا ہے وہ ڈیفنس کا ایک بہت بڑا فگر ہوتا ہے. اس میں آپ یہ کہیں گے کہ آپ کا ہیلتھ اور ایجوکیشن ویزاوی آپ کا ڈیفنس بجٹ بہت منیمم آپ ہیلتھ اور ایجوکیشن. میڈم ایک آپ کو بات بتاؤں, ایک بات, وزیر اعظم اپنا کام کر رہے ہونا تو خدا کی قسم خطے میں لیکن اگر وزیر اعظم عدنان خواجہ کو لگائیں گے, وزیر اعظم ایاز نیازی کو لگائیں گے, اگر نااہل لوگوں کو لگائیں گے, ریاض لال جی کے ہاتھ میں پاکستان اسٹیل کو بیچ دیں گے 30 ارب, تو پھر ہمیں آپ کو بار اعتراض تو بجا ہے. میں ایک جواب دوں گی, اگر ریلوے کو دان کر دیں گے, یوریا کو دان کر دیں گے, پھر ہمیں اعتراض ہوگا. اور پھر بشیر ریلوے جھڑلے سے کہیں گے کہ میں تو اگلی حکومت میں وزیر ریلوے بنوں گا. اس کا صرف میں ایک جواب دوں گی کہ وزیر اعظم جب ڈیولپمنٹ فنڈز انہوں نے تو نہیں لیا, لیکن ان کی پارٹی میں بہت بڑے بڑے نام ہیں جنہوں نے اربوں میں روپیہ میں لیا. اس وقت پارلیمنٹرین کا سب کو ملنا چاہیے, انہوں نے بہت زیادہ لیا. کیا اس وقت وزیر اعظم ٹھیک کرتے ہیں؟ جہاں جو ان کو اچھا لگتا ہے, ان کی پارٹی کی چیز ہو رہے وہ اچھا ایوان میں وزیر اعظم جیسے آتے ہیں سب گھیر لیتے ہیں, اپنی فائلیں لے کے آگے آتے ہیں, وہ بیچارے کاروائی نہیں سن پاتے. زیادہ تر کوشش کر رہا ہوں کہ موضوع پہ رہیں. اپوزیشن رکاوٹ نہیں تھی کہ وزیر اعظم پاکستان ریلوے میں, پاکستان اسٹیل میں اہل اور جو کمپیٹنٹ لوگ ہیں ان کو وہاں تعینات کرتے. ہم رکاوٹ نہیں. بات تو ٹھیک ہے, ایک ایسے ماحول میں جب سارے ادارے خسارے میں جا رہے ہیں, گنے چنے جو ادارے تھوڑے سے فائدے میں جا رہے ہیں, وہ بھی او جی ڈی سی جیسا ادارہ جس کی ایک اسٹریٹجک حیثیت